अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत अर्सा पहले मैंने किसी से सुना था कि देयर आर नो बैड स्टूडेंट्स, देयर आर ओनली बैड टीचर्स। गो मैं इस बात पे किसी हद तक पार्शली बिलीव करता था, लेकिन रिसेंटली रॉबिन रोजनथाल के कुछ एक्सपेरिमेंट्स के हवाले से मुझे स्टडी करने का मौका मिला, और फिर ख़ास तौर पे जो थ्योरी उन्होंने दी जिसको पिग्मैलियन इफ़ेक्ट का नाम दिया जाता है, जब उसको जानने का मौका मिला तो मेरा यकीन इस बात पे पुख्ता हो गया कि स्टूडेंट्स कभी बैड नहीं होते, टीचर्स ही बैड होते हैं। अच्छे टीचर्स होते हैं या बैड टीचर्स होते हैं, और जैसे टीचर्स होते हैं उस तरह के स्टूडेंट्स हमारे सामने आ जाते हैं। मैं आपसे जो बात करने जा रहा हूँ ये आम है पेरेंट्स के लिए जब वो अपने बच्चों के साथ डील कर रहे हों, ये बात इम्पॉर्टेंट है टीचर्स के लिए जब वो स्टूडेंट्स के साथ डील कर रहे हों, या उन सब लोगों के लिए जो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक लीडिंग पोजीशन में हैं और उनके साथ उनके सब ऑर्डिनेट्स हैं। तो उनके जो बिलीव्स हैं, टीचर्स के बिलीव्स अबाउट देयर स्टूडेंट्स, पेरेंट्स के बिलीव्स अबाउट देयर किड्स, अपने बच्चों के हवाले से, और जो ऑर्गेनाइजेशन में लीडिंग पोजीशंस में लोग हैं उनके जो बिलीव्स हैं। यहाँ बिलीव्स से मुराद एक्सपेक्टेशंस है, तवक्कुआत है। तो जो उनकी तवक्कुआत हैं वो किस तरीके से असरअंदाज होती हैं स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस पे, वो किस तरह से असरअंदाज होती हैं ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले सब ऑर्डिनेट्स की परफॉर्मेंस पे, या वो बच्चों की परफॉर्मेंस पे जब पेरेंट्स की जो तवक्कुआत होती हैं। अब इसमें जो एक ख़ास तौर पे मैं जिस थ्योरी को मैंने आज लिया है और रिसेंटली जिसको मैंने स्टडी किया है वो पिग्मैलियन इफ़ेक्ट के हवाले से है, जो रॉबिन रोजनथाल ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए थे, और उन एक्सपेरिमेंट्स की बुनियाद पे जो नताइज उसने अख़ज़ किए मुख्तसरन वो मैं आपके सामने रखूँगा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इससे आपका जो वर्ल्ड व्यू है उसमें कुछ ना कुछ तब्दीली आएगी। आप पेरेंट हैं तो बच्चों के हवाले से जैसे आप सोचते हैं, जैसे बिहेव करते हैं बच्चों के साथ, आप टीचर हैं तो स्टूडेंट्स के हवाले से जो आप सोचते हैं, या आप कोई ऑर्गेनाइजेशनल हेड हैं, लीडर हैं, आप अपने सब ऑर्डिनेट्स के हवाले से जो सोचते हैं, तो इसमें कुछ फ़र्क यकीनन आएगा। अब ये पिग्मैलियन इफ़ेक्ट बुनियादी तौर पे है क्या, इसके लिए मैं आपके सामने दो एग्जांपल्स रखूँगा जल्दी से। पहली ये कि एक एक्सपेरिमेंट किया गया जिसमें कुछ चूहों को दो ग्रुप्स में तकसीम किया गया। माउस पे ये बुनियादी तौर पे ये एक्सपेरिमेंट हुआ, और दो मुख्तलिफ लोगों को उन माउस को डिवाइड करके दे दिया गया। एक शख्स को ये कहा गया कि जनाब जो आपको चूहे दिए गए हैं ये बहुत टैलेंटेड हैं, बहुत जीनियस हैं, बहुत जल्दी सीखने की सलाहियत रखते हैं। दूसरे को कहा गया कि आपको जो चूहे दिए गए हैं ये बहुत डम्ब हैं, इनमें सीखने की सलाहियत बहुत कम है। कुछ अर्सा उनको दिया गया कि आपने इनको ट्रेन करना है कि ये एक मेज़ से पास थ्रू होंगे। मेज़ एक पज़ल रास्ता होता है जो बहुत सारी जगहों से बंद होता है, लेकिन एक रास्ता उसमें से ऐसा होता है जो आपको दूसरी साइड से निकलने के लिए होता है। तो अब वो माउस को ट्रेन करना था कि ये दूसरी तरफ से निकल सकें। अब जिस शख्स को ये कहा गया था कि आपके चूहे बहुत इंटेलिजेंट हैं, बहुत जल्दी सीखने की सलाहियत रखते हैं, इंटरेस्टिंगली जब बाद में उन दोनों का मुकाबला कराया गया तो जिसको कहा गया था कि आपके चूहे इंटेलिजेंट हैं वो वाकई सीख चुके थे और वो बहुत इजीली उस मैच से पास थ्रू हो गए, जबकि जो दूसरा था उनको बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश आई। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग एक फिनोमेना था कि चूहे तो किसी की बात नहीं समझते, और जो चूहों को डिवाइड किया गया था वो एक जैसे चूहे ही थे, उनमें कोई इंटेलिजेंट या डम नहीं था। एक जैसे चूहों को डिवाइड करके, एक ही नस्ल के चूहों को डिवाइड करके दो लोगों को दिया गया था। तो यहाँ से एक चीज़, एक ख्याल जो डेवलप हुआ वो ये था कि शायद जो ट्रेनर्स होते हैं उनकी एक्सपेक्टेशंस अबाउट द ट्रेंड, जिनको ट्रेन किया जा रहा होता है, वो जिनकी ट्रेनिंग हो रही होती है उनकी परफॉर्मेंस पे असरअंदाज होते हैं। इसी को बाद में कुछ स्टूडेंट्स पे एक्सपेरिमेंट किया गया। एक क्लास में जब स्टूडेंट्स का एडमिशन हुआ तो उन तमाम स्टूडेंट्स का आईक्यू टेस्ट लिया गया, और वो आईक्यू टेस्ट लेकर टीचर्स से उसको छुपा दिया गया। उसके बाद स्टूडेंट्स को दो ग्रुप में डिवाइड किया गया, रैंडमली उनको डिवाइड किया गया था,
اور ٹیچرز کو کہا گیا یہ جو گروپ اے ہے یہ بہت انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹس ہیں اور انہوں نے بہت زبردست پرفارم کیا ہے اپنے آئی کیو ٹیسٹ میں، جبکہ جو بی ہے گروپ بی انہوں نے اچھا پرفارم نہیں کیا، یہ ڈم اسٹوڈنٹس ہیں، ان پہ آپ نے زیادہ محنت کرنی ہے۔ ٹرم کے اینڈ پہ جب ایویلویشن ہوئی دوبارہ سے تو یہ دیکھا گیا کہ جن سٹوڈنٹس کے بارے میں کہا گیا تھا، ٹیچرز کو یہ بتایا گیا تھا کہ یہ بہت انٹیلیجنٹ سٹوڈنٹس ہیں، انہوں نے اپنا آئی کیو ٹیسٹ بہت اچھے انداز میں کیا تھا، بہت ہائی سکور تھا ان کا، انہوں نے اپنی پرفارمنس میں بہت زیادہ بہتری لائی تھی، ان کی پرفارمنس بہت اچھی تھی، جبکہ وہ سٹوڈنٹس جن کو کہا گیا تھا کہ یہ ڈم ہیں ان کی پرفارمنس اچھی نہیں تھی۔ اب ان کا جو پری ٹیسٹ تھا جو پہلے لیا گیا تھا وہ جب ٹیچرز کو شیئر کیا گیا تو وہ حیران ہو گئے، کیونکہ سٹوڈنٹس کو ایکولی ڈسٹریبیوٹ کیا گیا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ ان جو گروپ اے کے سٹوڈنٹ تھے وہ واقعی بہت اچھا ان کا آئی کیو ٹیسٹ تھا اور گروپ بی والوں کا نہیں تھا، بلکہ رینڈملی ان کو ڈیوائڈ کیا گیا تھا، کچھ اچھے ان میں تھے، کچھ اچھے نہیں تھے، کچھ اچھے سٹوڈنٹس اچھا سکور کرنے والے ان میں تھے، کچھ نہیں تھے۔ اب اس سے رابن روزنتھال نے جو نتائج نکالے وہ کیا تھے، اور ان کو اس نے پگمیلین ایفیکٹ کا نام دیا۔ اس نے پگمیلین ایفیکٹ کیا ہے کہ جب آپ کسی بھی شخص کے بارے میں کچھ توقعات رکھتے ہیں، کچھ ایکسپیکٹیشنز رکھتے ہیں، تو آپ کی ایکسپیکٹیشنز اثر انداز ہوتی ہیں اس شخص کی پرفارمنس پہ، اس شخص کی سکلز پہ، اس شخص کی سیکھنے کی صلاحیتوں پہ آپ کی ایکسپیکٹیشن اثر انداز ہوتی ہیں۔ جن سٹوڈنٹس کو آپ شروع میں ہی ڈم سمجھنے لگ جاتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ نالائق ہیں، یہ کام کرنے کے نہیں ہیں، یا جن سب آرڈینیٹس کے بارے میں آپ ایسا سوچتے ہیں اور پھر یہی توقع رکھتے ہیں، تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ واقعی اس طرح سے پرفارم کرتے ہیں جو آپ کی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے۔ اور جن سٹوڈنٹس کو آپ اچھا سمجھ رہے ہوتے ہیں، جن سب آرڈینیٹس کو آپ اچھا سمجھ رہے ہوتے ہیں، ان کے بارے میں اچھی ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں، ان کا اچھا امیج ہوتا ہے، تو وہ بہتر پرفارم کرتے ہیں۔ اب اس کی ایک باقاعدہ سائنٹیفک توجہ ہے، یہ کوئی اسپریچول تعلق نہیں ہے کہ آپ نے سوچا اور آپ کی سوچ ان کی سوچوں پہ اثر انداز ہوگی، نہیں، اس کی سائنٹیفک وجہ ہے۔ سائنٹیفک وجہ یہ ہے کہ جب آپ کو یہ کانفیڈنس ہوتا ہے کسی بھی شخص کے بارے میں، اپنے بچوں کے بارے میں، اپنے اسٹوڈنٹس کے بارے میں، یا اپنی آرگنائزیشن میں کام کرنے والے لوگوں کے بارے میں کہ یہ اچھا پرفارم کریں گے، تو آپ ان کی چھوٹی چھوٹی سکسیسز کو اپریشیٹ کرتے ہیں، آپ ان کو سکھانے میں زیادہ انتھوزیازم، زیادہ جوش اور جذبے کا مظاہرہ کرتے ہیں، آپ ان کو زیادہ بہتر انداز میں سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ آپ کے انکانشیس میں ایک چیز چلی جاتی ہے، وہ جو ورلڈ ویو آپ نے بنایا ہوتا ہے ان کے بارے میں کہ یہ کیسے ہیں، تو وہ اثر انداز ہوتے ہیں آپ کی سوچوں پہ۔ آپ کی سوچ سے آپ کی اپنی جو پرفارمنس ہے وہ متاثر ہو رہی ہوتی ہے، آپ کی جو پرفارمنس ہے اور آپ کے جو تعلق کی نوعیت ہے ان لوگوں کے ساتھ، وہ تعلق کی نوعیت، اس کی نیچر جو ہے وہ متاثر ہوتی ہے آپ کی سوچ کی وجہ سے۔ اور جن لوگوں کو آپ اپریشیٹ کر رہے ہوتے ہیں، جن کو آپ اسمائلنگ لک دے رہے ہوتے ہیں، جن سٹوڈنٹس کو زیادہ انکریج کر رہے ہوتے ہیں، جن بچوں کے بارے میں آپ یہ کہتے ہیں یہ میرا بہت قابل بچہ ہے، یہ دوسرا ٹھیک نہیں ہے، یہ ڈم ہے، تو اب جب آپ ایسے ان کی اپریسیشن کر رہے ہوتے ہیں، ان کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں اور دل سے یہ بات کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ بچے میں انکریجمنٹ پیدا کرتی ہے، حوصلہ افزائی ہوتی ہے اس کی، اور اس کی پرفارمنس میں بہتری آنا شروع ہو جاتی ہے، وہ آپ کی ایکسپیکٹیشنز کو میٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اچھا، جن کے بارے میں آپ کا نظریہ یا نقطۂ نظر یہ ہوتا ہے کہ یہ کسی کام کے نہیں ہیں، تو آپ ان کی اچھی سے اچھی بات کو بھی بس ٹھیک ہے، اٹس اوکے، وہ کسی حادثے کا نتیجہ ہی سمجھتے ہیں، ادروائز آپ ان کو اس طرح سے اپریشیٹ نہیں کرتے۔ جب آپ اپریشیٹ نہیں کرتے تو لیک آف اپریسیشن جو ہوتی ہے یہ ڈی موٹیویٹنگ افیکٹ رکھتا ہے، بچوں کے لیے بھی، اسٹوڈنٹس کے لیے بھی، اور آپ کی آرگنائزیشن میں کام کرنے والے لوگوں کے لیے بھی۔ تو اگر آپ کی آرگنائزیشن ٹھیک سے کام نہیں کر رہی تو اٹس دا ٹائم ٹو لک ایٹ یور اون تھاٹس اباؤٹ دیم۔ آپ ان کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ آپ کے بچے اگر آپ کی توقعات جو آپ بظاہر توقعات رکھتے ہیں، ان کو نصیحتیں لگاتے ہیں آپ نے یہ کرنا ہے، لیکن کیا آپ واقعی اندر سے ان سے وہ توقعات رکھتے ہیں؟ آپ ان کو اس قابل سمجھتے ہیں؟ یہ ذرا سے بیٹھنے کی اور سوچنے کی بات ہے۔